डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, आपको ये जानकर यकीनन हैरत होगी कि दौरे हाजिर में जो नफसा नफसी का आलम है, ये कोई आसमानी आफत की वजह से नहीं बल्कि एक बायोलॉजिकल वार की वजह से है, जिस वार को पूरी दुनिया पर दानिस्ता तौर पर मुसल्लत किया गया है। नादीदा कुव्वतें इस मिशन के ज़रिए जो इंसानियत का कत्लेआम कर रही हैं, इसके पीछे एक ही एजेंडा कार फरमा है जिसे दुनिया डीपॉपुलेशन एजेंडे के नाम से जानती है। और वो लोग इस मिशन के ज़रिए या तो दुनिया की आबादी कम से कम कर देना चाहते हैं या फिर बची खुची इंसानियत को ग़ुलाम बना देना चाहते हैं। इंसानियत को ग़ुलाम बनाने के लिए खुफिया ताकतों ने अपना एक मोहरा मैदान में उतारा हुआ है जिसे दुनिया बिल गेट्स के नाम से जानती है। और हम जैसे तीसरी दुनिया के लोग बिल गेट्स को माइक्रोसॉफ्ट के CEO के तौर पर जानते हैं। मगर आज हम आपको हालिया बायोलॉजिकल वार के तनाजुर में बिल गेट्स का ऐसा चेहरा मुतारिफ करवाएंगे कि जिसे जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आप हैरान रह जाएंगे कि आलमी ताकतें अपने मुफादात के हुसूल के लिए किस तरह इंसानियत का कत्लेआम करती है और अपनी प्रोडक्ट की मार्केटिंग के लिए या फिर इंसानों को ग़ुलाम बनाने के लिए क्या क्या ओछे हथकंडे इस्तेमाल करती है। ख़वातीन हज़रात, सन 2019 में याद करें नेटफ्लिक्स पर एक डॉक्यूमेंट्री चलाई गई थी जिसका नाम था द पेंडेमिक। इसमें बिल गेट्स का कहना था कि अनकरीब दुनिया में एक बहुत बड़ी बीमारी आने वाली है जिसमें मुब्तला होकर करोड़ों लोग ज़िंदगी की बाजी हार जाएंगे। जिन लोगों ने यह डॉक्यूमेंट्री देखी है इन्हें यकीनन पता होगा कि डॉक्यूमेंट्री में चाइना की एनिमल मार्केट दिखाई गई है जिसमें जानवरों को ज़िबा किया जा रहा है। आखिर क्या वजह है कि बिल गेट्स जैसे लोगों को पहले से मालूम था कि बीमारी आने वाली है और इसकी इब्तिदा चीन की एनिमल मार्केट से होगी। और आप लोगों को याद होगा कि इस बीमारी के फूटते ही ये बात मशहूर कर दी गई थी कि चमगादड़ का सूप इसके फैलाव की वजह है। हालांकि चीनी लोग बरसों से हराम जानवरों का गोश्त खाते आ रहे हैं। वो चूहे, सांप, कीड़े मकोड़े और न जाने क्या क्या खा जाते हैं, लेकिन आज तक इन पर किसी बीमारी ने हमला नहीं किया। और अगर इन्हें चमगादड़ का सूप पीने से ही बीमारी लगना होती तो पहले से ही लग जाती। खैर, बिल गेट्स ने सन 2015 में एक तकरीब के दौरान इस वबा की पेशनगोई की थी। इसका कहना था कि आने वाली वबा में एक वायरस आएगा जो वबा की सूरत इख्तियार कर लेगा, जिसकी वजह से सिर्फ 6 माह में 3 करोड़ के करीब अफराद जान से जा सकते हैं। साथ ही इसने यह भी कहा था कि आज दुनिया को सबसे बड़ा खतरा एटमी तबाही से नहीं बल्कि वबाई अमराज से है। आने वाली दहाइयों में अगर लाखों लोग हलाक हुए तो वो किसी गोला बारूद की जंग से नहीं बल्कि मोहलिक वायरस से मारे जाएंगे। ये तबाही मिसाइल से नहीं बल्कि जरसूमे से होगी। इसने साथ ही सरमायादारों को खबरदार भी किया था कि हम एटमी तनसीबात के लिए बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं जबकि वबाई अमराज के सद्देबाब के लिए बहुत कम फंड्स रखते हैं, इसलिए हम किसी भी वबा के लिए तैयार नहीं हैं। बिल गेट्स ने कहा था कि अगर हमें दुनिया में वबा का मुकाबला करना पड़ा तो इसके लिए $3 ट्रिलियन से ज़ायद की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन इसके बावजूद लाखों जानों का ज़िया होगा। किसी भी वबा का सिर्फ एक मस्बत पहलू है, वो ये है कि ये आपके लिए वार्निंग है, आप तैयार रहें। बिल गेट्स ने मज़ीद कहा था कि अगर हम आज शुरू करेंगे तो हम अगली वबा के लिए ख़ुद को तैयार कर सकेंगे। नाज़रीन, यहाँ आपको ये बताता चलूँ कि एक बात तो तय है कि इसकी वैक्सीन आज नहीं तो कल लाजमी ईजाद होगी। दुनिया इस आलमी वबा से छुटकारा भी पा लेगी, मईशत अपनी डगर पर दोबारा बहाल भी हो जाएगी, लोग तंदुरुस्त भी होना शुरू हो जाएंगे, इस नफसियाती वार का खात्मा भी हो जाएगा। मगर इसके बाद जो नया दौर शुरू होगा या फिर नई ज़िंदगी का आगाज़ होगा, उस वक्त हर चीज़ रीशेप हो चुकी होगी। मान लिया दुनिया इस वक्त बेयकीनी की कैफियत से गुजर रही है, मगर जब इस बेयकीनी कैफियत का खात्मा होगा तो इंसानियत के लिए ग़ुलामी के दौर का आगाज़ होगा और इंसानियत के साथ ऐसा खिलवाड़ किया जाएगा कि हर इंसान चंद लोगों का ग़ुलाम बन जाएगा। ऐसा मैं इतने यकीन से सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 18 मार्च को बिल गेट्स सोशल मीडिया पर लाइव आया था और इसने इस हालिया वायरस से मुतालिक सवालात के जवाब दिए थे। जब इससे सवाल किया गया कि इस वबा से दुनिया की इकॉनमी क्रैश कर रही है, हर शख्स सोशल डिस्टेंस की पॉलिसी अपना रहा है, तो दोबारा दुनिया के बिजनेस कैसे स्टैंड होंगे। तो इसने जो जवाब दिया था वो बड़ा ही काबिल गौर है। इसने कहा था कि हम दुनिया को वैक्सीन लगाएंगे और वैक्सीन के साथ साथ डिजिटल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे। मतलब इस वैक्सीन के ज़रिए हर इंसान को डिजिटल कर दिया जाएगा। मतलब समझ गए होंगे आप, डिजिटल सर्टिफिकेट से मुराद आपके जिस्म में वैक्सीन लगाई जाएगी जो कि ह्यूमन इम्प्लांटेबल होगी, जिसे माइक्रोसॉफ्ट के अंडर काम करने वाली यूनिवर्सिटीज़ इस वक्त तैयार कर रही हैं। सादा अल्फाज में आप इसे टैटूज़ कह सकते हैं जो कि लोग जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में कंधा करवाते हैं। लेकिन बिल गेट्स की जानिब से जो वैक्सीन लगाई जाएगी ये शुगर बेस्ड माइक्रो नीडल्स होंगी जिनके अंदर ये वैक्सीन होगी। जब ये लगाई जाएगी तो वैक्सीन तो जिस्म के अंदर लग जाएगी और साथ ही आपकी स्किन पर एक रीडेबल कोड नस्ब हो जाएगा।
بالکل اسی طرح جیسے مختلف پروڈکٹ پر بار کوڈ لگا ہوتا ہے، اسے آپ ریموو نہیں کر سکتے۔ اس میں آپ کا تمام ڈیٹا، آئی ڈی اور بیلنس تک تمام معلومات ہوں گی۔ اس کے بعد آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، آپ ان خفیہ تنظیموں کی نگرانی میں ہوں گے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ ویکسین ہر کسی کے لیے لگوانا ضروری ہوگا، اور جو اسے نہیں لگوائے گا وہ ایک اچھوت تصور کیا جائے گا اور اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی ڈیلنگ یا پھر معاملات نہیں رکھے جائیں گے۔ اور ہر شخص اس کے قریب جانے سے اس لیے ڈرے گا کہ اس کو کرونا وائرس کی شکایت ہے، اس کے قریب جانے سے مجھے بھی لگ سکتی ہے۔ یہ ویکسین بل گیٹس اینڈ ملنڈا فاؤنڈیشن کی جانب سے مفت لگائی جائے گی، اور میری بات یاد رکھیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ گن پوائنٹ پر لگائی جائے۔ اس سے بھی خوفناک ایک بات میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں کہ انسانوں میں ایک FRID مائکرو چپ نصب کی جائے گی، اور پچھلے تقریباً 6 سالوں سے اس پروجیکٹ پر کام جاری ہے۔ اس چپ کے بعد آپ ان کے ہاتھوں میں ایک روبوٹ بن کر رہ جائیں گے۔ آپ کے دماغ کو بھی مکمل طور پر کنٹرول کیا جائے گا، اور اس چپ کے ذریعے عورتوں کے برتھ ہارمونز کو بھی کنٹرول کیا جائے گا، جس سے ان کی بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت کم ہوگی، یا پھر وہ جس عورت کو چاہیں گے بانج کر دیں گے۔ تو خواتین حضرات، دراصل بات یہ ہے کہ بل گیٹس اپنے باپ ولیم گیٹس کے ایجنڈے کو لے کر آگے بڑھ رہا ہے۔ ولیم گیٹس ایلومیناٹی تنظیم کا ایک سرگرم رکن ہے جو کہ اس وبا کی مدد سے ڈی پاپولیشن ایجنڈا لاگو کرنا چاہتا ہے۔ اس تنظیم کا مقصد ون ورلڈ آرڈر کے ذریعے یا تو لوگوں کو ختم کرنا ہے، یا پھر انہیں ایک ایسی زندگی دینا ہے جس سے موت کئی درجے بہتر ہے۔ یاد دہانی کے طور پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ نیو ورلڈ آرڈر کے مطابق دنیا کی آبادی 50 کروڑ سے بھی کم ہونی چاہیے، اور 7 ارب کی آبادی کو 50 کروڑ تک کیسے لایا جا سکتا ہے، یہ سب کچھ آپ سب کے سامنے ہے۔ ناظرین، اس وقت انٹرنیشنل یا نیشنل ٹی وی چلا کر دیکھ لیں، آپ کو یہ میڈیا خوف و ہراس پھیلاتا نظر آئے گا۔ کسی بھی جانب سے کوئی مثبت خبر آپ کو سننے کو نہیں ملے گی، کیونکہ عالمی میڈیا سارا ان کے کنٹرول میں ہے، اور وہ وہی کچھ دکھاتا ہے جس کا ان کو حکم دیا جاتا ہے۔ اور یہ دجالی طاقتیں اس طرح خوف و ہراس پھیلا کر آپ کو اتنا مشکوک بنا دینا چاہتی ہیں کہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہر فرد بھی مشکوک نگاہوں سے آپ کو دیکھتا ہے۔ پچھلے دنوں سندھ کے ایک وزیر میں اس وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا، تو ان کا بیان تھا کہ میرے اندر اس وائرس کی کوئی علامت نہیں پائی جا رہی، اور نہ ہی کسی وائرس زدہ شخص سے ملا ہوں۔ سمجھ سے بالاتر ہے کہ میرا ٹیسٹ مثبت کیسے آیا۔ ناظرین، یہی وہ چیز ہے جسے میڈیا پر بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے، اور ہر فرد لاشعوری طور پر اس وہم کا شکار ہے۔ اس ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے حال ہی میں بل گیٹس نے انسانوں کی ٹریننگ کے لیے لوگوں میں مائکرو چپس نصب کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے، اور یہ چپ نصب ہوتے ہی خدا نہ کرے ہم سب ان کی غلامی میں چلے جائیں گے۔ صورتحال کچھ ایسی ہی نظر آ رہی ہے، باقی اللہ تعالیٰ سے اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔ ناظرین، جس دن اس وبا کے بادل چھٹیں گے، اس دن آپ اعداد و شمار نکال کر دیکھیے گا کہ اس وبا سے مرنے والوں کی تعداد تو ہزاروں میں ہوگی، لیکن بھوک، خوف اور ڈر کی وجہ سے مرنے والوں کی تعداد لاکھوں کروڑوں میں ہوگی۔ اور اس کے بعد ویکسین لگنے سے جتنی اموات ہوں گی، یا اس کے ایفیکٹ یا سائیڈ ایفیکٹ میں جتنی نئی بیماریاں جنم لیں گی، یا لوگ اپاہج ہوں گے، اور نئی آنے والی نسل پر اس کے جو اثرات مرتب ہوں گے، اس کے بارے میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اس طرح کے شرور و فتن سے محفوظ فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے سوشل میڈیا پر شیئر کیجیے گا، اور کومنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے ہم تک ضرور پہنچائیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔